अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप अल्लाह के फ़ज़ल व करम से जहाँ भी होगे ठीक-ठाक होगे। बच्चों आपकी स्टडी बहुत अच्छी जा रही होगी और जो बड़े हैं आपका जॉब, बिज़नेस सब कुछ अच्छा जा रहा होगा। तो अल्लाह से उम्मीद है कि आप जहाँ भी हों ठीक हों और हमेशा खुश रहें। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज हम लेसन नहीं पढ़ेंगे, आज मैं आपको कुछ टिप्स दूँगी सीखने के लिए कि आप कोई भी जो इल्म है, कोई भी जो नॉलेज है वो आप कैसे सीख सकते हो। देखिए हम तालीम क्यों हासिल करते हैं? बच्चे क्यों पढ़ते हैं? एक दफ़ा मुझसे मेरी एक टीचर ने पूछा कि आप क्यों पढ़ रही हैं? आपने तालीम इल्म हासिल क्यों की है? बड़ा अच्छा सा जवाब मुझे आया। उन्होंने पूछा कि आप इल्म हासिल कर रही हैं, इसका क्या मकसद है? मैंने उनसे कहा कि मेरे अब्बू ने कहा था कि बेटा इल्म हासिल करो, पढ़ो, तो इसलिए मैंने पढ़ना शुरू कर दिया। अब मेरे माइंड में जो मुझे सच लगा मैंने वही बोला। तो उन्होंने हमें पर्चियाँ दी थी, उन्होंने कहा कि आप लिख के बताएँ कि आप तालीम क्यों हासिल कर रहे हैं? मैंने पर्ची पे उनको लिखा कि मैं पढ़ लिख के डिग्री लूँगी और कोई अच्छी सी जॉब करूँगी। ये मैंने सच जो मुझे कहा गया था, जो मुझे बोला गया था वो मैंने बता दिया। तो आज मैं यही क्वेश्चन आपसे कर रही हूँ कि आप कोई इल्म हासिल करते हो, आप कुछ सीखते हो, तो उसके पीछे क्या मकसद होता है? हमारा कुछ न कुछ सीखने का, हमारा कुछ न कुछ काम करने का कोई मकसद होता है। जैसे फ़र्ज़ करें आप मैट्रिक कर रहे हो, आप ग्रेजुएशन करोगे, आप मास्टर्स करोगे, आप डॉक्टर बन रहे हो, आप जो जो कुछ भी कर रहे हो, आपका कोई ना कोई गोल या कोई मकसद तो है ना। हम कुछ भी काम करते हैं, कुछ भी शुरू करते हैं तो हमारा उसके पीछे कोई मकसद होता है। तो सबसे पहले अपना मकसद ढूँढें। आप जो इल्म हासिल कर रहे हो उसका मकसद क्या है? और इल्म हासिल करना मुश्किल नहीं है। इसमें मैं आपको कुछ टिप्स दूँगी कि जो आपको मुश्किल लग रही है तालीम, कई बच्चों को केमिस्ट्री मुश्किल लगती है, कई को इंग्लिश मुश्किल लगती है, कुछ बच्चों को यानी डिफरेंट सब्जेक्ट्स, और मुझे मैथ बहुत बुरा लगता था। और मैथ मैंने सिर्फ़ मैट्रिक तक पढ़ा इसलिए कि मैंने आगे चूज़ नहीं किया क्योंकि वो मुझे अच्छा नहीं लगता था। इसलिए आप जो इल्म सीखना चाह रहे हो ना, पहले एक जगह पे बैठ के खुद से क्वेश्चन करो कि आप क्यों सीख रहे हो ये इल्म? आप ये क्यों पढ़ाई कर रहे हो? आपने सब्जेक्ट जो चूज़ किए हैं वो क्यों चूज़ किए हैं? क्या आपने अपनी पसंद से चूज़ किए हैं? क्या आपको मजबूर किया गया है ये चूज़ करने के लिए, ये पढ़ने के लिए? 2 चीज़ें होती हैं। जो हम पढ़ाई करते हैं, हम इल्म सीखते हैं या हम यूनिवर्सिटी जाते हैं, हम कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं, हमें 2 चीज़ों को लेके हम चलते हैं। एक हमारी अपनी चॉइस होती है, दूसरे हमें फ़ोर्स किया जाता है, हमें मजबूर किया जाता है वो सब्जेक्ट पढ़ने के लिए और वो इल्म सीखने के लिए। इल्म सीखना बहुत आसान है, बच्चों को स्टडी बहुत मुश्किल लगती है, हालाँकि स्टडी करना, इल्म सीखना बेहद आसान है। आज मैं आपको यही चीज़ें बताना चाह रही हूँ कि आप जो इल्म हासिल कर रहे हो, मास्टर्स कर रहे हो, ग्रेजुएशन कर रहे हो, डॉक्टर बन रहे हो, जो कुछ भी बन रहे हो, पहले आपसे एक अपने आप से एक क्वेश्चन करें आप कि ये जो आप सीख रहे हो, क्या आप अपनी पसंद से सीख रहे हो या आपको मजबूर किया गया है ये पढ़ने के लिए? तालीम हासिल करना बहुत अच्छी बात है, इससे हमें शऊर आता है। हमारे वालिदैन भी यही चाहते हैं कि हमें शऊर आए, लेकिन इसके साथ-साथ हम कुछ इस तरह की एजुकेशन हासिल कर लें, जिसकी वजह से हमें आगे चल के ज़िंदगी में अगर कोई मुश्किल आ जाए तो उसका सामना करना पड़ जाए। सबसे पहले आप देखें कि आप जो पढ़ाई कर रहे हो, उसमें सब्जेक्ट चूज़ करना, वो आपने अपनी पसंद के किए हैं या अपने घर वालों की, पेरेंट्स की, या किसी ने फ़ोर्स किया है आपको सब्जेक्ट पसंद करने के लिए? आप खुद सोचो बैठ के, एक अलोन जगह बैठ जो सोचो कि जो सब्जेक्ट आपने चूज़ किए हैं वो खुद किए हैं या आपको कहा गया है ये चूज़ करने के लिए। दूसरी बात, जो बात आप अपनी चॉइस से, अपनी पसंद से जो काम करते हो, अपनी खुशी से जो काम करते हो, वो आप कितना अच्छा करते हो, और जो काम करने के लिए आपको मजबूर किया जाता है वो आप कितना अच्छा करते हो। मेरा कहने का मकसद ये है कि पहले अव्वल अव्वल कोशिश करें कि कोई भी इल्म जो आप सीखना चाहते हैं वो अपनी पसंद से सीखें। इल्म साइंस का भी होता है, इल्म लिटरेचर का भी होता है, इल्म कंप्यूटर का भी है, इल्म जो इस्लामी तालीमात हैं उनका भी है। लेकिन कहने की बात ये है कि आपकी चॉइस पहले नंबर पे होनी चाहिए। जो चीज़ आपको मजबूर की जाए वो आप सीख तो लोगे, लेकिन आप उस मजबूर किए हुए सीखे इल्म से वो कुछ हासिल नहीं कर सकते
جو آپ اپنی پسندیدہ علم سے حاصل کرو گے. جو آپ کا پسندیدہ علم ہے وہ آپ خوشی سے حاصل کرو گے، اور جو آپ پروگرس اس میں کرو گے نا، وہ مجبوری والے علم میں آپ کبھی نہیں کرو گے. اس لیے کوئی سبجیکٹ جب آپ چوز کر لیں تو اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، یا وہ اپنی چوائس ہوتی ہے آپ کی، یا آپ کو فورس کیا جاتا ہے. کوشش کریں آپ کو فورس نہ کیا جائے. پیرنٹس سے بھی میں یہی کہوں گی کہ بچوں کی چوائس کا خیال رکھیں. ان کو جو وہ سبجیکٹ لینا چاہ رہے ہیں ان کو وہ سبجیکٹ خود سے لینے دیں. وہ اس سبجیکٹ میں آگے چل کے بہت ترقی کریں گے. یہ پیرنٹس سے بھی ریکویسٹ ہے. بچے جو ہیں، چلیں آپ نے کوئی سبجیکٹ اپنی پسند سے سلیکٹ کر لیا. فرض کریں آپ نے انگلش یا کوئی لینگویج سلیکٹ کی ہے یا کوئی اور سبجیکٹ سلیکٹ کیا ہے. اب اس کو اسٹڈی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ ایک گول بنائیں، یعنی کہ آپ نے اس میں کتنے مارکس لینے ہیں اور آپ نے اسٹڈی کیسے کرنی ہے. آپ اس کے لیسن کو پڑھیں. کوئی بھی نالج گیٹ کرنے کے لیے یا لرننگ کے لیے میں آپ کو ایک ٹپ دوں گی. میں اسی لیے آج یہ لیکچر جو بنا رہی ہوں، لیسن اس لیے بنا رہی ہوں کہ کچھ بھی سیکھنے کے لیے ایک ٹپ ہے. آپ نے ایک سبجیکٹ چوز کر لیا. فرض کریں آپ نے کوئی کیمسٹری چوز کر لیا، میتھ چوز کر لیا، سلیکٹ کر لیا. اب اس میں دیکھیں آپ کی چوائس ہے یا کسی نے آپ کو فورس کیا، گھر والوں نے یا پیرنٹس نے فورس کیا ہے وہ پڑھنے کے لیے. تو اول آپ سمجھائیں ان کو کہ سبجیکٹ آپ کی چوائس کا ہونا چاہیے. اب مصیبت کیا پڑی، جب بچوں کو مصیبت کیا پڑی اسٹڈی کرنے کے لیے؟ جب مجبور کیا جائے گا تو مجبوری ہے، وہ پڑھنا ہی پڑھنا ہے. لیکن جو آپ کی چوائس ہوتی ہے نا، اس کے لیے آپ کو ٹپس کی ضرورت نہیں ہوتی. وہ آپ خود بخود پڑھتے جاؤ گے اور اس میں آپ آگے چل کے 100% مارکس لو گے. فرض کریں آپ نے میتھ چوز کیا. آپ نے گول بنانا ہے کہ میں نے میتھ چوز کر لی ہے، اب میتھ میں نے 100% مارکس لینے. اس کے لیے آپ مختلف جو ہو نا، مختلف بکس کنسرن کرو گے، اپنے کچھ ایمز بناؤ گے، کچھ آپ اپنی چیزیں بکس لو گے، اس کو کیسے اسٹڈی کرنا ہے، کیسے پریکٹس کرنے ہیں. میتھ تو پریکٹس سے آتا ہے، کیسے پریکٹس کرنے ہیں وہ آپ خود بخود نکالو گے. لرننگ جو ہوتی ہے نا، وہ کنسنٹریشن کے ساتھ ہوتی ہے. آپ ایک لیسن کو ایک دفعہ پڑھو، آنکھیں بند کر لو، پھر دوبارہ مائنڈ میں آپ ریوائز کرو کہ اس میں سے آپ کو کیا کچھ یاد رہ گیا. پھر آپ دوبارہ پڑھو اسے، پھر آنکھیں بند کر کے اس کی ریوائز کرو کہ اگر آپ کو پہلے 20% ہوا تھا تو اب آپ کا وہ 40% ہو جائے گا. تیسری دفعہ آپ اس کو ریڈ کرو گے، پھر آنکھیں بند کر کے آپ اس کو ریوائز کرو گے تو وہ 60% ہو جائے گا. یعنی جو سبجیکٹ آپ کا پسندیدہ ہے اس کو لرن کرنا بہت آسان ہے. ایک دفعہ ریڈ کرنے سے آپ کو بہت زیادہ نالج آ جائے گا. لیکن جو ہمیں فورس کیا جاتا ہے سبجیکٹ پڑھنے کے لیے، جیسے ہمارے ٹرینڈ ہے کہ جی سائنس پڑھنی ہے، وہ بھی پڑھی جا سکتی ہے، لیکن اس میں ہم اتنی پروگرس نہیں کرتے. جو سبجیکٹ ہم پہ فورس کیا جاتا ہے اس میں ہم اتنا اچھے طریقے سے علم نہیں سیکھ سکتے جتنا ہم اپنے پسندیدہ طریقے سے علم سیکھ سکتے ہیں. تو ان شارٹ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو سبجیکٹ آپ تعلیم میں پسند کرو وہ آپ خود پسند کرو، وہ خود سلیکٹ کرو. آپ کو مجبور نہ کیا جائے، کیونکہ جو سبجیکٹ آپ پسند کرو گے نا اس میں آپ 100% مارکس لو گے. اس لیے اس پہ کمپرومائز کرنے کی بجائے اپنے جو بڑے ہیں ان کو سمجھائیں کہ آپ اپنی پسند کا سبجیکٹ لو. اس وجہ سے علم بہت آسانی سے آپ سیکھ لو گے. اس سبجیکٹ کا علم سیکھنا بہت آسان ہو جائے گا آپ لوگوں کے لیے. میرا آج کا ٹاپک یہ سمجھانے کا مقصد یہی تھا کہ اگر آپ نے کوئی سبجیکٹ چوز کرنا ہے یا چوز کیا ہے تو اس میں آپ کا پسندیدہ سبجیکٹ ہونا چاہیے. آگے چل کے آپ اس میں بہت پروگرس تبھی کر سکتے ہیں جب آپ کی سبجیکٹ آپ کی چوائس کا ہو.